अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं वलीद रिसर्च और मैं हूं आपके दोस्त वलीद भट्टी। नाज़रीन कराम, आज हम बात करने जा रहे हैं IMF के बारे में कि IMF है क्या, इस वक्त पाकिस्तान को कितना कर्जा देना है बैरून ममालिक का, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और हमारे पास एक और टॉपिक आ गया है इमरान खान साहब ने जो कल फंड रेजिंग की टेलीथॉन की है उसके बारे में। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले मैं आपसे कहूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारे वीडियोस को लाइक और बेल आइकन का बटन दबा दें और वीडियोस और चैनल को शेयर करें ताकि जितनी ज़्यादा ये आगे प्रमोट होगा उतना ज़्यादा हम आप तक इंफॉर्मेशन लाने में हमारे लिए मददगार साबित होगा। बेसिकली नाज़रीन, IMF का जो मुखफ़फ़ IMF जिस चीज़ का मुखफ़फ़ है तो वो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है वाशिंगटन डीसी के अंदर। इसकी जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश लैंग्वेज है और इसके बुनियाद जो है ना 1944 के अंदर रखी गई थी, लेकिन इसका ऑपरेशन जो है वो दिसंबर 1945 से शुरू किया गया था। नाज़रीन कराम, इस वक्त ये पूरी दुनिया के अंदर फैल चुका है इसका नेटवर्क और तकरीबन 180 कंट्रीज़ जो हैं वो इस वक्त तक इससे जो है ना अपनी इमदाद वगैरह और अपने जो कर्जा जात होते हैं वो लेते हैं, जिसके अंदर 179 जो कंट्रीज़ हैं वो यूनाइटेड नेशन से भी रजिस्टर्ड कंट्रीज़ हैं और एक कंट्री ऐसी है कोसोवा जो यूनाइटेड नेशन के अंदर यानी कि नहीं आती। जिस तरह से उसको बहुत सारी कंट्रीज़ जो है ना अभी तक उन्होंने इंडिपेंडेंट स्टेट डिक्लेयर नहीं किया, क्योंकि इस वक्त तक तकरीबन कोसोवा को 97 कंट्रीज़ वो हैं जो डिक्लेयर कर चुकी हैं इंडिपेंडेंट स्टेट। और इसके अलावा दुनिया के अंदर जितने ममालिक हैं उन ममालिक में जो है ना कोई भी इसको इंडिपेंडेंट स्टेट नहीं मानता। पाकिस्तान भी इसके अंदर शामिल है जो कि इसको इंडिपेंडेंट स्टेट नहीं मानता। नाज़रीन इकराम, आखिर ऐसी कौन सी वजूहत थी जिसकी बना पर IMF को बनाया गया? एक तो नाज़रीन इकराम फाइनेंशियल स्टेबिलिटी थी, यानी कि किसी भी मुल्क के जो माशी हालात है उनको संभाला देने के लिए IMF की बुनियाद रखी गई थी। दूसरा, प्रमोट हाई एम्प्लॉयमेंट, यानी कि और भी बहुत सी मुलाजमात क्रिएट करना भी इसकी सबसे बड़ी बुनियादी वजह थी इसको बनाने में। और इसकी जो सबसे अहम तरीन वजह थी इसको बनाने के लिए वो थी पूरी दुनिया से गुर्बत का खात्मा करने के लिए एक बैंक बनाया गया था, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कायम किया गया था जो ममालिक इसके अंदर डिक्लेयर हो चुके होंगे, अगर तो उनके ऊपर कोई मुश्किल हालात आते हैं तो फिर ये IMF उसकी मदद करेगा। बेसिकली ये यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है और इसे इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के तौर के ऊपर भी ये एजेंसी काम कर रही है। नाज़रीन इकराम, बात ये होती है कि इसका बजट कितना रखा गया था जब ये 1944 के अंदर शुरू किया गया था। तो उस वक्त 1944 के अंदर जब ये ऑपरेशन हुआ था 27 दिसंबर 1945 के अंदर, तब इसका बजट रखा गया था 1.2 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स रखा गया था। इसकी जो मेन MD है उसका नाम है क्रिस्टी लाना और इसका जो मौजूदा MD है उसका नाम है बुल्गारिया। और नाज़रीन इकराम, इंडिया में से भी एक गीता गोपीनाथ नाम की लड़की है जो कि इस वक्त इसकी डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर की सीट के ऊपर काम कर रही है। नाज़रीन इकराम, IMF के अल्टरनेटिव तौर के ऊपर IMF के मुकाबले में और भी बहुत से ऐसे अल्टरनेटिव सोर्स बना दिए गए हैं मुख्तलिफ ममालिक की तरफ से जो उनकी मदद करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मार्च 2011 के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ इकोनॉमिक्स एंड फाइनेंस ऑफ अफ्रीकन यूनियन प्रपोज टू एस्टैब्लिश अफ्रीकन मॉनेटरी फंड AMF। और नाज़रीन कराम, इसके अलावा और भी इसकी अल्टरनेटिव सोर्स बनाई गई थी जो कि मैं आपको बताता हूँ। एट द 6 ब्रिक्स समिट्स इन जुलाई 2014, ब्रिक्स की जो छठी कॉन्फ्रेंस यानी कि छठी समिट थी उसके अंदर एक CRA तौर के ऊपर एक और इसका अल्टरनेटिव सोर्स बनाई गई थी जो कि ब्रिक्स यानी कि ब्राज़ील, इंडिया, रशिया, चाइना एंड साउथ अफ्रीका के ये जो ममालिक हैं इनके ऊपर बनाई गई थी एक तंजीम ब्रिक्स। उसके छठे इजलास के अंदर ये एक और CRA कॉन्टेंजेंट रिजर्व अरेंजमेंट CRA ये एक और इदारा बनाया गया था जो कि इन ब्रिक्स के ममालिक जितने भी इसमें शामिल हैं उनकी मदद के लिए बनाया गया था। नाज़रीन कराम, इस CRA का मकसद ये था शॉर्ट टर्म बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रेशर को बर्दाश्त करने के लिए इस CRO को कायम किया गया था ब्रिक्स की जानिब से। 2014 के अंदर चाइना ने भी एक और इसकी डेवलपमेंट की थी, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक AIIB के नाम से एक और इदारा बनाया था जो सिर्फ एशिया के अंदर ही काम कर सकता था, यानी कि एशिया के अंदर जितना इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज होता है इस कुदरती आफात की वजह से या नेचुरल डिजास्टर जो होते हैं उनकी वजह से, तो फिर उसमें चाइना जो है ये हेल्प करता है इसकी AIIB के तहत।
اور ناظرین کرام اس کے اوپر سب سے بڑا الزام کون سا لگتا ہے کہ آئی ایم ایف کس لیے بنایا گیا تھا؟ تو اس کے اوپر سب سے بڑا الزام جو کہ مجھے بھی کچھ حد تک صحیح لگتا ہے وہ یہ ہے کہ جو ہائی اسٹیبلشڈ کنٹری ہوتی ہیں، جو یعنی کہ ڈیولپڈ کنٹری ہوتی ہیں، وہ ان سے جو چھوٹی کنٹریز ہوتی ہیں ان کے اوپر دباؤ ڈالنا شروع کر دیتا ہے۔ ایک تو سب سے بڑی اس کی وجہ یہی ہے جو اس کے اوپر تنقید کی جاتی ہے، اور دوسری یہ ہے کہ اس کے اندر جو ترقی یافتہ کنٹریز ہیں، یعنی کہ جو انگریزوں کی کنٹریز ہیں، ان کو بھی بہت زیادہ سپورٹ دیا جاتا ہے۔ اور اس کا سب سے بڑا جو 1973 کے اندر ایک آئل کرائسس آیا تھا، جو کہ ہم ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ لنک کرتے ہیں کہ وہ جب سعودی عربیہ گئے تھے، وہ والی اسٹوری آپ نے سن رکھی ہوگی، اس میں اندر کوئی صداقت نہیں ہے، لیکن یہ 1973 کا جو آئل کرائسس آیا تھا اس کی سب سے بڑی وجہ یہی تھی آئی ایم ایف، انٹرنیشنل مانیٹری۔ ناظرین کرام اور بات شروع کرتے ہیں کہ پاکستان کے اوپر اس وقت کتنا قرضہ چڑھ چکا ہے بیرونی ممالک اور پاکستان کے اندر سے جو بینک ہیں ان کا۔ تو ناظرین کرام اس وقت جو ڈالر کے حساب سے اگر ہم لگائیں تو وہ ہے 248 بلین ڈالرز، امریکن ڈالرز۔ ناظرین کرام 248 ارب ڈالر کا قرضہ پاکستان کے اوپر چڑھ چکا ہے، جو کہ اترنا تو ایک ناممکن ہی بات ہے، اب تو اللہ ہی حافظ ہے پاکستان کا۔ اور دوسری طرف ناظرین کرام اگر ہم ان کو روپیز کے اندر لیں تو 42.9 ٹریلین پاکستانی روپیز کا قرضہ اس وقت پاکستان کے اوپر چڑھ چکا ہے، جس کے اندر جو ہے ایکسٹرنل ڈیپٹ جو ہے یعنی کہ بیرونی قرضہ جات جو ہیں وہ ہے 14.9 ٹریلین، اور جو انٹرنل ڈیپٹ ہے یعنی کہ جو اندرونی قرضہ جات لیے ہوئے ہیں پاکستانی گورنمنٹ نے وہ ہے تقریباً 28 ٹریلین روپیز، جس کو کہ ناظرین اگر ہم ڈالرز کے اندر کنورٹ کریں تو یہ بن جاتے ہیں تقریباً 84 بلین ڈالرز۔ پاکستان کے اوپر جو 248 بلین ڈالرز کا قرضہ اس وقت چڑھ چکا ہے وہ پاکستان جی ڈی پی کا 80% ہے، گراس ڈومیسٹک پروڈکٹس کا 80% ہے ناظرین، 80%۔ ناظرین کرام پاکستان کے اوپر جو 248 بلین ڈالرز کا قرض ہے یہ پاکستان کی جی ڈی پی کا 80% ہے، 80% ناظرین، 80%۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ یہ جو 1 ارب روپیہ ہوتا ہے جو ہمارے سیاستدانوں کے اوپر الزامات لگائے جاتے ہیں، 100 ارب، 250 ارب، 300 ارب، آدھا ارب، 50 کروڑ، 60 کروڑ، 70 کروڑ، 500 ارب روپے کی کرپشن کے اتنے الزام لگائے جاتے ہیں۔ ناظرین اکرام کبھی آپ نے سوچا کہ اگر ہمارے پاس 1 ارب روپیہ ہو تو ہم کیا کیا کر سکتے ہیں؟ 1 ارب روپیہ ہو تو ہم کتنے بڑے بڑے کمرے بھر کے رکھ سکتے ہیں؟ تو جی ناظرین میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ کے پاس 1 ارب روپیہ ہے اور آپ کے پاس 5 فل سائز کے کمرے ہیں تو بھی آپ کے پاس اس میں سے بھی اگر تو آپ کے پاس 500 1000 والے نوٹ ہوں تو پھر بھی اس 5 کمروں کے بھر جانے کے بعد پھر بھی آپ کے پاس 50 کروڑ روپے بچ سکتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین کرام اگر ہم 1 سیکنڈ میں 1 روپیہ بھی گننا شروع کر دیں تو ہمیں 32 سال لگ جائیں گے ناظرین کرام، 1 ارب گنتے گنتے۔ اگر ہم 1 سیکنڈ میں 1 روپیہ گنیں تو 32 سال لگیں گے ہمیں یہ سارا 1 ارب روپیہ کاؤنٹ کرنے کے اندر، اور ان 32 سالوں میں کتنے گھنٹے آئیں گے؟ 2,77,770 گھنٹے لگیں گے ہمیں گننے کے اندر یہ 1 ارب روپیہ، جس کو ہم ایسے ہی کہہ دیتے ہیں پاکستان نے اتنے ارب روپیہ اس سے قرض لیا ہوا ہے، اتنے ارب روپیہ اس نے لیا ہوا ہے، اس لیڈر کے اوپر اتنے ارب کی کرپشن ہے، اس لیڈر کے اوپر اتنے ارب کی کرپشن ہے۔ اور اگر ناظرین کرام اگر ہم اس کو کسی بلڈنگ کے اندر رکھیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسٹارک ٹاور جو ایونجرز مووی کے اندر نظر آتا ہے وہ اسٹارک ٹاور بھر جائے گا، پورا کا پورا بھر جائے گا اگر ہمارے پاس 500 اور 1000 والے نوٹ ہو 1 ارب۔ تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ دنیا کے اندر کتنے 100 ارب روپیہ ہے اور کتنے 100 ارب اس وقت لین دین ہو رہی ہے۔ اگر ہم سیدھا بچا کے رکھیں تو پوری دنیا کی جتنی بھی زمین ہے وہ ساری بھر جائے گی اگر 500 اور 1000 والے نوٹ۔ اچھا تو ناظرین اب میں یہ سب سے اہم ٹاپک ہے ہماری اس ویڈیو کا، تو اس کو ذرا میں دھیان سے سننا ہے کہ کس جگہ پہ کون سی جگہ پہ کس بندے نے کون سے سال میں پاکستان کے اندر آئی ایم ایف سے جو یہ شروع ہوا خطہ۔ 1971 کے اندر پاکستان کے اوپر 30 ارب روپے کا قرضہ تھا، ارب روپے۔ پھر 1973 کے اندر یہ بڑھ کے 60 ارب روپیہ ہو جاتا ہے، 1977 کے اندر یہ بڑھ کے 97 ارب ہو جاتا ہے، 1985 کے اندر یہ سب سے بڑا جو بڑا تھا 309 ارب روپے کا قرضہ پاکستان کے اوپر چڑھ چکا تھا۔ 1988 کے اندر پاکستان کے اوپر 523 ارب روپے کا قرضہ چڑھ چکا تھا۔ 1990 کے اندر 711 ارب روپے کا قرضہ پاکستان کے اوپر تھا۔ 1993 کے اندر 1135 ارب روپے کا قرضہ پاکستان کے اوپر، 1994 کے اندر پاکستان کے اوپر 1704 ارب روپے کا قرضہ تھا۔
जो कि 1999 में 2946 अरब रुपए के लगभग पहुंच जाता है। 2002 के अंदर ये कर्जा बढ़ के 3636 अरब रुपया हो जाता है। 2007 के अंदर ये बढ़ के 4802 अरब रुपया कर्जा पाकिस्तान के ऊपर बन जाता है। 2008 के अंदर 6126 अरब रुपया का कर्जा पाकिस्तान के ऊपर चढ़ जाता है। और नाज़रीन इकराम, ये अब इससे आगे जो कर्जे जात होंगे वो ज़रा मैं आपको बताता हूँ कि इन कितने 1971 से लेके 2008 तक पाकिस्तान के ऊपर 6000 अरब का कर्जा पाकिस्तान के ऊपर चढ़ा था, जबकि 2013 के अंदर ये कर्जा बढ़ के डबल हो जाता है और ये हो जाता है डबल से भी ज़्यादा हो जाता है और ये हो जाता है 14,318 अरब रुपया जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट खत्म होती है। उसके बाद जब नून लीग की गवर्नमेंट आती है और 2018 के अंदर नून लीग की गवर्नमेंट खत्म होती है तो तब ये कर्जा उससे भी डबल हो जाता है और ये कर्जा पहुंच जाता है 22,230 अरब पे, नहीं तब ये कर्जा पहुंच जाता है 22,820 अरब रुपए के ऊपर। और नाज़रीन इकराम, पीटीआई के जो 3.5 साल अदवार गुजरे हैं 2018 से लेके 2021 तक ये कर्जा बढ़कर 52,000 अरब का कर्जा बन जाता है। ये अगर पीछे के कहीं पे मेरे से गलती हो चुकी हो, यहाँ पे मैंने रुपए की जगह पे डॉलर्स कह दिया तो माफ़ कीजिएगा। ये है नाज़रीन कराम वो चंद रिकॉर्ड जो मैंने आप तक पहुँचाए हैं। और हमारी वीडियोस को ऐसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और बेल आइकन का बटन दबाते रहें और आने वाली वीडियोस का इंतज़ार करें।